जनाब, महंगाई से मुतल्लिक हम लोग ऑन ग्राउंड रियलिटी भी शामिल करते रहते हैं। इदारा शुमारियात की रिपोर्ट भी आई है जिसके मुताबिक 10.87% महंगाई रही मई के महीने में। और अक्सर हम लोग आप लोगों से भी फीडबैक लेते रहते हैं जिसमें आप लोग कहते हैं कि जी महंगाई इतनी हो गई कि कमर टूट गई है, बिल्कुल कुव्वत ख़रीद ख़त्म हो गई है। अब बजट आने वाला है, एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि कुछ रिलीफ मिलेगा, हुकूमती दावे भी जारी हैं, अपोजिशन इसको तनकीद का निशाना भी बना रही है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी कहते हैं कि जी ये फोटोशॉप्ड मईशत है और आदाद शुमार हैं जिससे इमरान खान ढोंग कर रहे हैं, असल में अवाम की हालत बहुत बुरी है। और वो कहते हैं कि जी बहुत ही बदहाल है अवाम। फवाद चौधरी बिल्कुल इसके बरक्स आज उन्होंने दावा किया, उन्होंने कहा जी अच्छी जो खबरें हैं उसकी आने का सिलसिला जारी है। और ये कहते हैं कि जी महंगाई में तो इजाफा हुआ है लेकिन इसके साथ साथ अवाम की क़ुव्वत ख़रीद में भी उसी तवाज़ुन से, उसी मुनासबत से इजाफा हो रहा है, उसी शरह से। तो अब क्या फवाद चौधरी साहब ये जो दावा कर रहे हैं ये दुरुस्त है, ये से जानने की कोशिश करेंगे। और सबसे पहले आपको कमेंट चाहेंगे मज़हर अब्बास साहब। मेरा ख्याल है फवाद अभी उनके पास टाइम है, जिस तरह इमरान खान दावे कर रहे हैं पता चल जाएगा अगले एक डेढ़ साल में कि किस हद तक उनका दावे दुरुस्त है या नहीं दुरुस्त। कोई ऑप्शन नहीं ले रहा है। लेकिन इकोनॉमिक इंडिकेटर्स जो मुख्तलिफ इकोनॉमिस्ट से आप बात करें तो सब के सब ये कहते हैं कि इकोनॉमिक इंडिकेटर्स बेहतर हैं और बेहतरी की तरफ मईशत जा रही है। अब मेरा ख्याल है कि जो ग्राउंड महंगाई है जो कंट्रोल नहीं हो पा रही, ये तो फैक्ट है, इसको कोई डिनाई नहीं कर सकता। अगर फवाद साहब ये बात कह रहे हैं कि जी महंगाई, आप फवाद साहब जाएं ज़रा मालूम करें कि दवाओं की कीमतें कितनी ऊपर गई हैं और मुसलसल ऊपर जा रही हैं। जाके दूसरी अशिया को देखें, कुछ चीज़ें जो है वो ऊपर नीचे होती रहती हैं लेकिन ओवरऑल जो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं वो बेहतर हैं। यानी आप नहीं का ऑप्शन ले रहे हैं। फवाद चौधरी का बयान आपको ग्राउंड रियलिटी से मुताबिकत नहीं रखता हुआ लगता। ठीक है जी, भट्टी साहब। मैडम शेख, फवाद चौधरी साहब गलत कह रहे हैं, ठीक नहीं कह रहे। उससे पहले बिलावल भुट्टो साहब से एक मरतबा फिर सर 18वीं तरमीम के बाद सिंध एक मुल्क है, क्या वहाँ हम फोटोशॉप कर सकते हैं? 1600 अरब जो गया है, 16 अरब है कि 1600 अरब है? तो वहाँ वो किधर गया? वो 2 सालों में जो गया किधर गया? फवाद साहब से कहना है कि जिस मुल्क में चीनी 115 रुपए किलो मिल रही हो, घी 300 रुपए किलो हो, मुर्गी 500 रुपए किलो हो, यूटिलिटी स्टोर पर 2-2 किलो चीनी के लिए 2-2 किलो घी के लिए लाइनें लगती हों 2-2 किलोमीटर की, कोरोना में और रमजान में, वहाँ क्या बाइंग होगी? सर खुदा के लिए मजाक ना उड़ाएं। वजाहत के लिए आती हूँ मैं आपके पास। ठीक है, मजाक ना उड़ाएं। बेनज़ीर, आप क्या समझती हैं? अलीना, तो मुझे भी वैसे पता है कि इन्फ्लेशन की जो डेफिनेशन होती है महंगाई की, वो ये होती है कि परचेजिंग पावर आपकी कम हो जाए। ये बड़ा सिंपल सा रूल होता है। जब महंगाई होती है, इन्फ्लेशन होती है तो परचेजिंग पावर कम हो जाती है, जब कीमतें कम होती हैं तो परचेजिंग पावर बढ़ जाती है। तो फवाद चौधरी साहब का ये कहना कि महंगाई भी है लेकिन परचेजिंग पावर भी बढ़ रही है, मेरे ख्याल से वो ज़रा चीज़ों को ज़रा स्पिन करने की कोशिश कर रहे हैं, इसमें कोई हकीकत नहीं है। ये हसन निसार साहब हमारे लिए बेहतर तरीके से इसको कर सकते हैं। हसन निसार साहब, हमारे मुआशियात भी हैं हमारे रिपोर्ट कार्ड के। पहली बात तो ये है कि नहीं, हमारे मुआशियात क्या, मैंने जिंदगी में प्रैक्टिस नहीं किया, मैंने पढ़ी जरूर है। अच्छा खैर, सर आपने प्रैक्टिस भी किया है, आपने एक शॉप से लेकर सऊदी अरब तक प्रैक्टिस की है। जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ वो ठंडे दिल से सुन लें, समझ लें और तसल्ली कर लें जी कि जब से मैंने होश संभाली है, आप मुझसे चाहें तो कसम उठवा लें, मैंने इस मुल्क के अवाम को महंगाई का मातम करते देखा है। मैंने इसके अलावा अयूब खान से, आई वॉज इन माई वेरी वेरी जूनियर क्लासेस, उस जमाने की मुझे आज भी याद है। अयूब खान टॉपल हुआ था चीनी की वजह से, ये इनके मुकद्दरों में लिखा गया है। पहले ये समझ लें, ये चीखते हैं, बम्पर टू बम्पर गाड़ियां भी हैं, एमएम आलम जैसे लोग, और रेस्टोरेंट्स में जगह नहीं मिलती, गाड़ियों पे गाड़ियां चढ़ी हुई हैं, ये रोते भी हैं और मरते भी नहीं। पहली बात। दूसरी,
بلاول بھٹو بہت ہی بیچارہ، مجھے ترس آتا ہے، ٹپیکل قسم کا روایتی سیاستدان بنتا جا رہا ہے. اسے چاہیے اپنی نسبت پہ غور کرے. 100 جھوٹ بولنے ہیں، کو 10 جینون باتیں کر لی. اچھا، یہ بھی بے نظیر نے کہا، مجھے نہیں پتا کہ ان کو اکنامکس کی، میں بھی خیر اے بی سی جانتا ہوں، زیادہ نہیں، میں نے صرف آنرز ماسٹرز کیا اس میں. فواد چودھری کا کہنا بہت ہی صائب ہے. نیوٹرل ایجنسیز دنیا کی کہہ رہی ہیں کہ میکرو انڈیکیٹرز میں ابھی مائکرو نوبت نہیں آئی. اور دیکھو ان کی فرسٹریشن بھی یہی ہے بلاول وغیرہ کی کہ پی ٹی آئی کو اگر پورا وقت مل گیا تو اقتصادی بہتری کے یہ جو سگنلز ہیں یہ عام آدمی کے چولہے تک چلے جائیں گے. اس کے بعد they'll be doomed forever. یہ تو میرا، آپ کو پتا میں نہ پی ٹی آئی کو سپیئر کبھی کیا ہے زندگی میں، میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے ان لوگوں کے ساتھ، لیکن جو سچ بات ہے وہ یہی ہے. انڈیکیٹرز بہت ہی انکریجنگ ہیں، میکرو انڈیکیٹرز. سر یہ ایک میکرو کا ایک سٹیج آتی ہے جو اٹ ول ٹیک ٹائم. سر بصد ادب بھٹی صاحب آپ نے جو کہنا ہے میں اس سے متفق ہوں. نہیں، میں آپ نے جو کہنا ہے، آپ نے جو کہنا ہے، بلکہ جو آپ نے اگلے پروگرام میں کہنا ہے، میں اپنی محبت کی وجہ سے اس کے ساتھ بھی متفق ہوں. ختم. جو آپ نے کہہ دیا وہ ارتیاق ہے. ٹھیک ہو گیا سر، ٹھیک ہو. محبت بھی کوئی چیز ہوتی ہے نا، یہ کیا بات؟ یہ کیا بات ہوئی؟ ویسے محبت ایک طرف، محبت ایک طرف، میڈم شیخ میڈم شیخ شرح ترقی 3.9%، جو اشاریوں کی طرف بات ہے، شرح ترقی 3.94، اگلے سال 4.8. موڈیز نے معاشی آؤٹ لک مستحکم، گندم ریکارڈ، گنا بہتر، تعمیراتی کاروبار اس کے 32 شعبے بہتر، بے نظیر صاحبہ کا احساس ہیلتھ بہتر، بیرون پاکستان والوں نے ریکارڈ پیسہ بھجوایا. بھٹی صاحب کا پورا بیانیہ ہی تبدیل ہو گیا. 14% معاشی اشاریہ بہتر. مگر غریب آدمی کے گھر میں مہنگائی، بے روزگاری، غربت لڈیاں ڈال رہی ہے. کچھ نہیں مل رہا سر، دکانوں پہ جاتے ہیں، بلیو می کچھ نہیں ملتا. کیا کریں، جتنے پیسے ہوتے ہیں اتنے میں دھنیا پودینہ نہیں ملتا. تو کہنے کا مقصد ہے یہ معاشی اشاریے ہیں وہ نیچے ٹرکل ڈاؤن نہیں ہو رہے. یہی فواد چودھری صاحب سے کہنا ہے. بائنگ گھٹ گئی ہے، سکڑ گئی ہے. نہیں، میں یہی تو میں کہہ رہا ہوں، میں یہی کہہ رہا ہوں کہ it will take about a 1.5 to 2 years to reach a poor man's kitchen. This is what I am trying to submit. بھٹی صاحب میں یہی بات کر رہا ہوں، جو آپ کہہ رہے ہیں میں یہی کہہ رہا ہوں. میں نے شروع یہاں سے کیا تھا. یہ ماتم تو میں بچوں سے دیکھ رہا ہوں، پہلے بھی ٹھیک. I agree with you. حسن صاحب جی اور اس محبت کا شکریہ. میں اگلے 2 پروگراموں میں خاموش رہوں گا اور آپ نے میری خاموشی سے اگری کرنا ہے. دیکھیے مہنگائی کے جو یہ کہتا ہے نا کہ پرچیزنگ پاور لوگوں کی بڑھی ہے. جو جس عام آدمی کی بھٹی صاحب بات کر رہے ہیں یا حسن صاحب بھی بات کر رہے ہیں یا میں بھی بات کر رہا ہوں، وہ تو گاڑیاں نہیں خریدتا، اس کے پاس تو موٹر سائیکل خریدنے کے بھی پیسے نہیں ہوتے. وہ جس طریقے سے گزارا کرتا ہے اس کا ہم اور آپ تصور نہیں کر سکتے. مہنگائی اس کے لیے ہے. مجھے بتائیں اس ملک میں کتنی فیکٹریز ہیں، کتنے لوگ ہیں جن کی تنخواہوں میں اضافہ ہوا ہے. یہ ٹھیک ہے، یہی ٹھیک ہے. بھائی آپ حسن صاحب آپ بہت مجھ سے زیادہ جانتے ہیں، لیکن گراؤنڈ پہ میں بھی رہتا ہوں، مجھے بھی زمین. آپ مجھے حسن صاحب آپ مجھے بتائیں نا، آپ جائیں معلوم کریں، بینکس چلے جائیں معلوم کریں کہ کتنی امپلائمنٹ میں اضافہ ہوا ہے. آپ کسی انڈسٹری میں چلے جائیں بتائیں کتنی تنخواہوں میں اضافہ ہوا ہے. آپ لوگوں سے جو تنخواہ دار طبقہ ہے اس سے پوچھیں اس کی تنخواہوں میں کتنا اضافہ ہوا. آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ گورنمنٹ امپلائی سے پوچھیں ان کی تنخواہوں میں کتنا اضافہ ہوتا ہے سالانہ. اور سر تو مہنگائی اور اس کے مطابق دیکھیں نا آپ، تو پھر آپ یہ کیسے کہتے ہیں کہ پرچیزنگ پاور بڑھی ہے؟ پھر سر میں بھی یہ میں نہیں کہہ رہا یہ اکنامک انڈیکیٹر بہت اچھے ہیں، لیکن ملینرز بلینر ہوا ہے. لیکن جو تو ہم ایک ہی بات کر رہے ہیں، لیکن سب سے امپورٹنٹ ایک ہی بات کر رہے ہیں
हाँ विदाउट नोइंग आप अपोजिशन को भी सोचना चाहिए कि इस हुकूमत ने कोई एक अच्छा काम भी किया होगा, और बिलावल को अपनी निस्बत से सोचना चाहिए। खुदा के लिए झूठ मत बोला करें, खुदा के लिए ठीक है जी।